अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, इस्तकबाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए डालते हैं हमारे प्यारे मुल्क भारत की बहुत ही ख़ास बड़ी 10 अहम ख़बरों पर नज़र। जी हाँ नाज़रीन, अपील करते हैं कि जो साथी अभी तक हमारे इस चैनल से जुड़े नहीं हैं वो हमारे चैनल से जुड़ जाए। नीचे लाल कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, उस सब्सक्राइब को टच कर दें। उसके टच कर दें वो सफ़ेद हो जाएगा, बगल में घंटी बनकर आएगी, घंटी को भी टच कर दें। घंटी के टच करते ही 3 ऑप्शन आएंगे। पहला ऑप्शन ऑल का रहेगा, उसे टच कर दें। इंशाअल्लाह आप हमारे चैनल से जुड़ जाएंगे और हमारी हर खबर, हर वीडियो आपको फ़ौरन मिल जाया करेगी। जी हाँ नाज़रीन, स्क्रीन पर हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर, गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम नंबर दिया जाता है। प्लीज़ आपकी मदद, आपके ताउन की बड़ी सख्त ज़रूरत है, इसलिए आपसे अपील करता हूँ कि ऑनलाइन या बैंक के थ्रू जिस तरह भी हो सकता है अपनी ताकत के एतबार से 1500 जो भी आप मदद कर सकते हैं, माहाना हमारे इस चैनल की मदद, ताउन ज़रूर करें ताकि और ज़्यादा मजबूती के साथ इस काम को हम अंजाम दे सकें। नाजरीन, दुआ करना, आज पहला रमज़ान है। आपको सबसे पहले मैं रमज़ान की मुबारकबाद देता हूँ और हमारे लिए भी दुआ कीजिए, क्योंकि 5-6 न्यूज़ बनाने के लिए 8 से 10 घंटा लग जाते हैं। और दूसरी ख़ास बात यह कि मुझे लगातार रोज़े की हालत में 2-2.5 घंटा बोलना पड़ता है, तो जाहिर बात है कि हलक भी सूखता है और थोड़ी तकलीफ़ तो होती है। इसलिए मेरे लिए आप स्पेशल दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें भी ताकत दे और रोज़े में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर तरीक़े से हमारी मदद फरमाए। नाज़रीन, अब हमारा पैगाम रमज़ान और बढ़ गया है। एक रमज़ान के मुबारक महीने में हम चाहते हैं कि आपकी इबादतें भी सही हो, आपकी तरावी सही हो, आपका रोज़ा सही हो। तो हम रोज़ाना पैगाम रमज़ान का सिलसिला हम 3 साल से शुरू किए हुए हैं। आज से फिर हमारा कल से शुरू हो गया है, तो उसमें भी काफ़ी मेहनत लगती है और हम चाहते हैं कि हमको भी सवाब मिले, आपकी इबादतें सही हो तो आपको भी सवाब मिले और अच्छे काम पहुंचाने का हमको भी सवाब मिले। इसलिए पैगाम रमज़ान को आप लगातार ज़रूर देखें और उसके लिंक को दूसरे ग्रुप में भी शेयर करें ताकि नेकी फैलेगी, अच्छे काम फैलेंगे तो उसका सवाब आपको भी मिलेगा। खैर नाज़रीन, इस वक्त बड़ी खबर मेरी निगाहों के सामने महाराष्ट्र के धुलिया शहर से है कि धुलिया शहर में भी कोरोना की वबा फैल चुकी है और वहाँ के MLA फारूक शाह साहब के भाई का भी 2 दिन पहले कोरोना की वजह से इंतकाल हुआ है। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए। खैर, धुलिया से एक बड़ी खबर ये आई है कि धुलिया में कोरोना का डर और कोरोना का खौफ और दहशत ऐसी फैली हुई है कि एक शख्स का इंतकाल हुआ। वो हिंदू भाई थे, शमशान भूमि में उनको रिश्तेदार वहाँ पर ले गए, लेकिन कोरोना की दहशत देखिए कि शमशान भूमि में मुर्दे को आधा ही जलाया और डर के मारे रिश्तेदार घर लौट कर आ गए। मैयत में शामिल कई सियासी शख्सियत ने अपने आप को आइसोलेशन में महफूज कर लिया। आज यानी गुज़िश्ता कल जुमा के रोज़ भी सियासी लीडर के रिश्तेदार, एक शख्स की मौत हो गई, उसे दिल का मर्ज बताया जा रहा था, लेकिन रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद बहुत कम तादाद में लोग मैयत में शामिल हुए। खैर, कोरोना का डर और खौफ माहौल, जाहिर बात है कि एक माहौल में डर और खौफ है। तो ये शमशान भूमि की खबर आई है कि रिश्तेदार मुर्दे को आधा जलाकर घर वापस लौट गए। साबिक काउंसलर चौधरी को जब इस बात का पता चला तो उन्होंने कॉरपोरेशन के चीफ ऑफिसर से बातचीत की और इस तरह के मसले पर गौर करने और हल करने की अपील की। नाज़रीन, गुज़िश्ता कल दिल्ली में अजान पर पाबंदी की कोशिश, एक वीडियो ज़बरदस्त अंदाज में वायरल हो रहा था कि 2 पुलिस वाले मस्जिद के पास आकर मस्जिद के एक शख्स को समझा रहे हैं कि आपको अजान नहीं देना है। जब औरतें बहस करती है कि अजान से क्या तकलीफ़ है तो वो कहते हैं LG का हुक्म है, यानी ऊपर वालों का हुक्म है, आला अधिकारियों का हुक्म है। तो खैर, मैं आपको बता दूं कि मैंने स्पेशल प्राइम न्यूज़ आज इस पर बनाया है, पूरी गौर से देखना। पूरे मुल्क के लिए वो वीडियो बड़ी काम की वीडियो है, उसको आपने मेरी वीडियो को उसको ज़रूर देखना। लेकिन खैर, ये खबर आई है कि दिल्ली में अजान पर पाबंदी की कोशिश की गई। जब ये वीडियो वायरल हुई तो मुस्लिम रहनुमाओं ने कोशिश की और मालूम करने की कोशिश की, तो आला हुक्काम ने वजाहत की और क्लियर किया कि अजान पर कोई भी पाबंदी नहीं है। मैं आपको बता दूं कि मुल्क के कई इलाकों में इस वीडियो को लेकर कुछ पुलिस अधिकारी बाकायदा पाबंदी लगाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन दिल्ली के इस वीडियो के बारे में साफ तौर से बात आ गई है कि LG और आला हुक्काम ने कहा है कि अजान पर किसी भी किस्म की पाबंदी नहीं है। नाज़रीन, इस वक्त एक बड़ी खबर मेरी निगाहों के सामने है कि दिल्ली हुकूमत
اب مرکزی حکومت سے جو کورونا وائرس کے سنگین مریض ہے ان کا علاج کرنے کے لیے پلازما تھراپی کی اجازت مانگے گی۔ ممبئی کے کستوربا اسپتال کی بھی ایسی ہی ایک رپورٹ سامنے آئی تھی جس پہ الیاس شرف الدین صاحب نے باقاعدہ ویڈیو بنا کر ڈالی تھی کہ جناب اب وہ تبلیغی حضرات جن کو گودی میڈیا بدنام کر رہا تھا اور بدنام کر کے مسلمانوں کو پوری طریقے سے ٹارگٹ کر رہا تھا، اب انہی تبلیغی حضرات کی جو اچھے ہوئے ہیں یہ اچھے ہیں یا کوارنٹائن ہو کر واپس گئے ہیں اور ان کا کورونا ٹیسٹ نگیٹو آیا ہے، اب انہی تبلیغی حضرات کی انہی مسلمانوں کے خون کی پھر ضرورت ان لوگوں کو پڑنے والی ہے جو ابھی مریض ہے۔ اس لیے ہم بھی بار بار کہتے ہیں ہندوتوادی ٹولے سے اور آئی ٹی سیل سے اور سنگھی ذہنوں سے کہ دیکھو ملک میں ہندو مسلمان نہ کرو، ہر وقت ہم کو ایک دوسرے کی سخت ضرورت ہے، پڑتی ہے اور پڑ سکتی ہے، اور یہ ملک ایک دوسرے کی ضرورت پوری کرنے کے ساتھ ہی چل رہا ہے۔ ناظرین، مہاراشٹر کی بڑی خبر یہ ہے جو ابھی میں نے آپ کو دلی کی حکومت مرکزی سرکار سے پلازما تھراپی کی اجازت مانگے گی، اسی کو لے کر اب ریاست مہاراشٹر کی خبر اس وقت میری نگاہوں کے سامنے ہے کہ مہاراشٹر میں پلازما تھراپی اور پول ٹیسٹنگ کو گرین سگنل مل گیا، یعنی اجازت دے دی گئی، کیونکہ راجیش ٹوپے جو وزیر صحت ہے مہاراشٹر کے، ان کا کہنا ہے کہ مہاراشٹر میں وائرس کے کامیاب علاج کی وجہ سے ہلاکتوں کا، مرنے والوں کا تناسب پرسنٹیج کم ہوا ہے۔ ریاست کے وزیر صحت راجیش ٹوپے نے بتایا کہ مرکزی وزارت صحت نے مہاراشٹر میں کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے پول ٹیسٹنگ اور پلازما تھراپی کے ذریعے علاج کی تجویز کو منظوری دے دی ہے۔ انہوں نے مزید یہ بھی بتایا کہ مرکزی وزیر صحت ڈاکٹر ہرش وردھن نے کورونا وائرس کی روک تھام کے پس منظر میں ریاستی سرکار کی جانب سے کیے جانے والے اقدامات کا جائزہ لینے کے بعد سے پہر ویڈیو کانفرنس کے ذریعے ملک کے تمام وزرائے صحت اور سیکرٹریز سے بات چیت کی۔ راجیش ٹوپے نے بتایا کہ مہاراشٹر سرکار نے گزشتہ دنوں ریاست میں پول ٹیسٹنگ اور پلازما تھراپی کے طریقہ کار کے ذریعے کورونا کے مریضوں کے علاج کرنے کا ڈیمانڈ کیا تھا، مطالبہ کیا تھا کہ اجازت دی جائے، جسے متعلقہ محکمے نے آج گرین سگنل دے دیا، یعنی پلازما تھراپی اور پول ٹیسٹنگ کو گرین سگنل مل گیا، اب اس تھراپی کے ذریعے سے علاج ہوگا۔ ناظرین، اس وقت بڑی خبر میری نگاہوں کے سامنے آئی ہے کہ ملک کے تقریباً 101 ریٹائرڈ بیوروکریٹس نے وزرائے اعلیٰ اور اسٹیٹس کے گورنروں کو ایک لیٹر لکھا، اور کیا لکھا معلوم آپ کو؟ لیٹر یہ لکھا کہ مسلمانوں پر کورونا کا الزام تھوپنا اور مسلمانوں کے ساتھ غلط رویہ اور امتیازی سلوک کرنا یہ نندنی ہے، قابل مذمت بات ہے اور بڑی گھٹیا حرکت ہے۔ ملک اس وقت کورونا انفیکشن سے لڑ رہا ہے، لیکن اس وبا پر بھی مذہبی رنگ چڑھا کر ایک کمیونٹی، ایک سماج کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور خاص طور سے انہوں نے لکھا، اور یہ ریٹائرڈ بیوروکریٹس ہیں، بڑے بڑے اعلیٰ ادھیکاری رہے ہیں، بڑے پڑھے لکھے لوگ ہیں، ان کو بھی اب پتہ چل گیا، اور انہوں نے لکھا کہ میڈیا کے ذریعے پورے ملک میں اور سماج میں فرقہ وارانہ زہر پھیلا دیا گیا ہے، جگہ جگہ سے مذہبی منافرت کی اور نفرتوں کی شکایتیں مل رہی ہے۔ میں بار بار لگاتار کہہ رہا ہوں کہ غریب مسلمان مزدوروں کو یا سبزی یا دودھ بیچنے والوں کو کئی ہندو بھائی اپنی گلیوں میں آنے نہیں دے رہے ہیں، یہ میڈیا کا پھیلایا ہوا زہر ہے۔ اب 101 بیوروکریٹس نے اس چیز کو سمجھا اور ریاستوں کے سی ایم کو اور گورنروں کو خط لکھا کہ یہ انتہائی گھٹیا حرکت ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں، اب تو امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو نے بھی یہ کہا کہ یہ بالکل گھٹیا حرکت ہے، کورونا وائرس کو لے کر مسلمانوں کو بلی کا بکرا نہ بنایا جائے، اور کئی جگہ سے خبریں آ رہی ہے کہ ایسا مسلمانوں کے ساتھ میں امتیازی اور غلط رویہ کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، گودی میڈیا نے جس طریقے سے نفرتیں پھیلائی ہے، اب اس کو سب لوگ محسوس کر رہے ہیں، اور ملک کے اچھے ذہن رکھنے والے ہندو بھائی بھی اس کو محسوس کر رہے ہیں۔ خیر، لیکن جب ہم نے انڈیا ٹی وی اور یہ تمام جو گودی میڈیا نے نفرتیں پھیلائی تھی، ان کے خلاف جمعیت علماء سپریم کورٹ میں گئی، لیکن کچھ واقعات سامنے آئے ہیں اور کچھ خبریں سامنے آئی ہے کہ ابھی سپریم کورٹ نے ان پر ابھی پوری طریقے سے یوں سمجھے کہ ان کی لگام نہیں کسی، تو ان کی ہمتیں اور بڑھ گئی تھی، اور پھر 3 دن پہلے دیکھنے میں ملا کہ ایک چینل ہے ریپبلک
जी हाँ, रिपब्लिक भारत ये चैनल है, इसका जो चीफ एंकर है अर्नब गोस्वामी, हाँ किसका है, किसकी गोदी में बैठा हुआ है ये बताने की जरूरत नहीं। तो इसने तो सारी हदें पार कर दी थी 3 दिन पहले, लेकिन आपको बता दूं कि अब अर्नब गोस्वामी फंसते हुए नजर आ रहा है, जिसकी वजह से बौखला भी गया है। लेकिन अब अर्नब गोस्वामी पर मुल्क के कई अलग अलग स्टेट्स में केस दर्ज हो रहे हैं। महाराष्ट्र के मुंबई का भी वाकया है कि मुंबई में भी एक पुलिस स्टेशन में उस पर केस दर्ज करवाया गया है, और अभी मेरी निगाह के सामने खबर है कि मेघालय की यूथ कांग्रेस ने भी बाकायदा अर्नब गोस्वामी पर और उस चैनल पर केस दर्ज करवाया है। बिल्कुल केस दर्ज होना चाहिए, और मैं हुकूमत के आला अधिकारियों से भी कहूंगा, पुलिस डिपार्टमेंट से भी कहूंगा कि आप भी चाहते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर सूरत हाल अच्छी रहे, सब चाहते हैं कि माहौल अच्छा रहे, दंगे फसाद ना हो, तो इन गोदी मीडिया वालों पर और ऐसे मीडिया वाले जो नफरतों का जहर घोल रहे हैं, इन पर केस दर्ज होना बहुत जरूरी है। और लोगों से भी अपील करता हूं कि डरो मत, हमारे मुल्क का बहुत अच्छा कानून है। आप जमहूरी तरीके से हर जिला, हर शहर में, मैं सबसे कह रहा हूं हिंदू मुसलमानों से भी, कि इन चैनलों के खिलाफ आप केस दर्ज करवाओ, तभी जाकर मुल्क में अमन अमान और शांति का माहौल बनेगा। नाज़रीन, एक बड़ी खबर इस वक्त मेरी निगाहों के सामने ये भी है कि कोरोना वायरस के दौरान जो लोग हमारी खिदमत में लगे हुए हैं, जैसे डॉक्टर्स, पुलिस, नर्स, सफाई मुलाजिमीन और दीगर कई लोग जो हमारी खिदमत में लगे हुए हैं, मगर अफसोस कि इनके साथ भी गलत व्यवहार किया जा रहा है और बुरा सलूक किया जा रहा है। कई जगह से पुलिस वालों और डॉक्टरों को मारने की खबरें भी आ रही थी। तो मैंने 3 दिन पहले आपको बताया था कि मरकजी सरकार ने कदम उठाया कि डॉक्टरों को मारने पर या डॉक्टरों के साथ बुरा व्यवहार करने पर 7 साल की सजा और 7 लाख जुर्माना हो सकता है। लेकिन अभी इस वक्त खबर आई है, थाने की खबर है कि थाने के पुलिस कमिश्नर विवेक फंसलकर साहब ने साफ तौर से कहा कि जो लोग इन लोगों को तकलीफ देगा, जो सोसाइटियां, हाउसिंग सोसाइटियों से कुछ खबरें आ रही थी कि सफाई कर्मचारियों को, डॉक्टरों को, पुलिस को, नर्स को, इन लोगों को कुछ हाउसिंग सोसाइटियां वाले इनके साथ गलत व्यवहार कर रहे हैं, हिरासा कर रहे हैं। तो पुलिस कमिश्नर साहब ने कहा कि जरूरी खिदमात अंजाम देने वाले इन तमाम लोगों को अगर कोई हिरासा करेगा, इनको कोई तकलीफ देगा, तो उन हाउसिंग सोसाइटियों पर भी कार्रवाई की जाएगी। कमिश्नर साहब ने कहा कि कोरोना वायरस के दौरान पुलिस एहलकार, सफाई मुलजिम, नर्स, डॉक्टर्स वगैरह फराइज अंजाम, अहम खिदमात अंजाम दे रहे हैं, इन्हें हिरासा करने से बचें। अगर मुझे कोई ऐसी शिकायत मिली तो सोसाइटियों के ओहदेदार और सोसाइटियों में रहने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। नाज़रीन, इस वक्त एक बड़ी अफसोसनाक खबर मेरी निगाहों के सामने है। जी हाँ नाज़रीन, लॉकडाउन का जो दर्द है वो गरीब और मजदूर बहुत बुरी तरीके से यूँ समझिए कि सह रहे हैं, और कई लोग तो अब पैदल निकल पड़े हैं। वो कहते हैं कि हम घर जाकर मर जाएंगे, चलेगा। लेकिन खैर, इस वक्त एक बड़ी दर्दनाक खबर मेरी निगाहों के सामने है कि एक शख्स अपनी 17 साला जवान बीमार बेटी को अपने कंधे पर, अपने कांधों पर बिठाकर 26 किलोमीटर का उसने सफ़र तय किया। गोवंडी से पैदल KEM अस्पताल, जो मुंबई में बड़ा अस्पताल है, वो वहां पहुंचा। 60 साला बुजुर्ग बाप 17 साल की अपनी जवान बेटी को, जो बीमार थी, उसको लेकर कंधे पर तकरीबन वो 26 किलोमीटर पैदल चला। ये तस्वीर आज़ाद भारत के सबसे तरक्की याफ्ता शहर मुंबई की है, जो इन दिनों कोरोना वायरस के सामने बेबस हो चुका है। 3 मई तक लॉकडाउन की वजह से ज़िंदगी का पूरा निज़ाम दरहम बरहम, पूरा सिस्टम यूँ समझिए कि ख़त्म हो चुका है। रास्तों में टैक्सियाँ भी नहीं मिल रही है, और एम्बुलेंस वालों की भी शिकायतें आ रही है कि एम्बुलेंस वाले 10 गुना किराया वसूल कर रहे। खैर, ये बड़ी अफसोसनाक खबर है, और ये भी इस वजह से हुआ कि अपोजिशन पार्टियां भी कह रही है कि लॉकडाउन बगैर मंसूबे के, बगैर प्लान के अचानक नोटबंदी की तरह ऐलान कर दिया गया था, इसलिए ये तकलीफें अब सामने आ रही है। जी हाँ नाज़रीन, इस वक्त एक बड़ी खबर ये भी आई है कि अर्नब गोस्वामी जी, रिपब्लिक टीवी के एडिटर, रिपब्लिक टीवी का एडिटर, मैं थोड़ा अदब से बोल दिया था, इसलिए मैं अपनी गलती पर माफ़ी मांगता हूँ। ऐसे लोगों को अदब से बोलना भी यूँ समझिए कि गुनाह है। तो ये रिपब्लिक टीवी का एडिटर है, और इनका अदब से बोलना इसलिए गुनाह है कि ये वो लोग हैं जो हमारे इस प्यारे मुल्क में नफ़रतों का माहौल बना रहे हैं। इस यूँ समझिए कि इस शख्स ने पाल घर के वाक़े को फिर हिंदू मुसलमान करने की घटिया और नापाक कोशिश की थी।
اور ایک ایسی لیڈیز خاتون جو 52 سالوں سے ملک میں رہ رہی ہے اور جس کی ساس، جس کا شوہر اس ملک کی خدمت کرتے کرتے دنیا سے چلا گیا، اس سونیا گاندھی کے خلاف اس نے بڑے گھٹیا الفاظ استعمال کیے تھے اور ملک کے کئی علاقوں میں اس پر کیس درج ہو رہے ہیں۔ لیکن اس وقت یہ خبر آئی ہے کہ ارنب گوسوامی کو سپریم کورٹ سے راحت مل گئی ہے، 3 ہفتے تک اس کی گرفتاری پر روک لگا دی گئی ہے۔ اور یہ بھی اس دوران یہ بھی بات سامنے آ رہی ہے کہ ارنب گوسوامی پیشگی ضمانت کی عرضی بھی دائر کر سکتا ہے۔ تو خیر اب سپریم کورٹ کا معاملہ ہے، سپریم کورٹ کے خلاف بھی نہیں بول سکتے ہیں، لیکن تمام لوگوں کا جو اچھے سچے لوگ ہیں ملک میں، ان کا سب کا دل دکھتا ہے جب ایسے لوگوں کو چھوٹ مل جاتی ہے یا آزادی مل جاتی ہے، اور تمام لوگوں کا اس وقت بھی دل دکھتا ہے جب ظالموں اور قاتلوں کو کسی بھی وجہ سے چھوٹ مل جاتی ہے۔ خیر ہمیں پورا یقین ہے سپریم کورٹ پر کہ انشاءاللہ ایسے لوگوں کو 3 ہفتے کے بعد ہی صحیح لیکن ضرور سزا ملے گی، کیونکہ یہ لوگ اس وقت اجمل قصاب اور انڈین مجاہدین اور لشکر طیبہ سے بھی زیادہ گھٹیا کام کر رہے ہیں، کیونکہ ہمارے ملک میں ہندو مسلم میں نفرتوں کا ماحول بنانے والا میں سمجھتا ہوں کہ آتنکوادیوں سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ ناظرین اس وقت بڑی خبر میری نگاہوں کے سامنے یہ بھی آئی ہے کہ جھارکھنڈ کے لیے مزدور روانہ ہو گئے۔ جی ہاں، ممبئی بھیونڈی مہاراشٹر سے جھارکھنڈ کے لیے ہزاروں کلومیٹر کا سفر طے کرتے ہوئے مزدور سائیکل پر روانہ ہو گئے، اور جب لوگوں نے ان کو راستے میں پوچھا کہ آپ کہاں جا رہے ہیں سائیکل پر، تو انہوں نے بتایا کہ جھارکھنڈ جا رہے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر مرنا ہی ہے تو اپنے کنبے کے پاس جا کر مرے گے۔ یہ بات میں روزانہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو لاک ڈاؤن کا درد ہے، غریب بہت پریشان ہو گئے اور ان تک کے راشن اور چاول کے دانے بھی نہیں پہنچ رہے۔ روزانہ سینکڑوں فون سن کر میں پریشان ہو گیا کہ وہاں صاحب ہمارے پاس کھانا بھی اب ختم ہو گیا، ہم تو مر جائیں گے، اور صاحب ہم تو ایک کمرے میں 20 لوگ ہیں۔ تو ایسی بڑی خبریں آ رہی ہے، لیکن اسی درمیان ایک بڑی خبر یہ بھی آئی ہے کہ مہاراشٹر اقلیتی کمیشن کے ایکس چیئرمین، سابق چیئرمین حاجی عرفات صاحب، انہوں نے یہ اپیل کی ہے، خاص طور سے نوجوانوں سے بھی کہا ہے کہ نوجوان چوراہوں اور راستوں میں بالکل نہ نکلے، غیر ضروری طور پر گھروں سے باہر نہ نکلے، بلکہ انہوں نے نوجوانوں سے کہا ہے کہ گھروں میں اعتکاف کا اہتمام کرے، اور انہوں نے سیاسی لیڈران سے بھی کہا کہ افطار پارٹیوں میں جو ہم اپنی چمک دمک اور اپنی یوں سمجھے کہ شکتی پردرشن اور لوگوں سے ایک سیاسی اور راجنیتک جوڑ دکھانے کے لیے جو پیسہ خرچہ کرتے تھے، سیاسی لیڈران اب افطار پارٹیوں کا وہ پیسہ غریبوں بھوکوں پر خرچ کرے، ضرورت مندوں کی مدد کرے، کیونکہ واقعتاً بھیونڈی ہو یا ممبئی ہو، مہاراشٹر کے کئی علاقوں میں بھی مزدور پھنس گئے ہیں اور اب ان کے پاس میں کچھ بھی نہیں ہے۔ تو تلاش کر کے اللہ کے واسطے ان مزدوروں تک کے کھانا پہنچائے اور ان ضرورت مندوں کی ضرورتیں پوری کرے۔ ایسی پیاری اپیل مہاراشٹر اقلیتی کمیشن کے سابق چیئرمین حاجی عرفات صاحب نے کی ہے۔